दुनिया की सुपर पावर का नया सदर कौन होगा? ट्रंप की होगी वापसी या कामला होंगी फातेह? अमेरिका में सदारती इंतखाब के लिए पोलिंग जारी। न्यूयॉर्क, कनेक्टिकट, न्यू जर्सी और वर्जीनिया समेत 8 रियासतों से वोटिंग डे का आगाज हुआ। रियासत ओहायो में नमाज फजर के बाद मुसलमानों की वोटिंग के लिए लंबी कतारें। डबलिन में मुसलमानों के लिए मस्जिदों में भी पोलिंग सेंटर्स कायम किए गए। 6 मुख्तलिफ टाइम जोन के बायस पोलिंग का आगाज और इख्तिताम अलग अलग वक्तों पर। सबसे आखिर में अलास्का में रात 1 बजे वोटिंग खत्म होगी। अमेरिका में रजिस्टर्ड वोटरों की तादाद 24 करोड़ से जायद। अर्ली वोटिंग और मेल के जरिए 8 करोड़ 20 लाख अमरीकी वोट कास्ट कर चुके। डोनाल्ड ट्रंप पाम बीच, फ्लोरिडा में वोट डालेंगे। कमला हैरिस बजरिया ईमेल वोट डाल चुकी। सदर बनने के लिए किसी भी उम्मीदवार को 270 इलेक्टोरल वोट हासिल करने होंगे। थाईलैंड के दरियाई घोड़े ने डोनाल्ड ट्रंप की जीत की पेशगोई कर दी। रिपब्लिकन पार्टी इंतखाबात जीतने के लिए बेहतर पोजीशन में है। सदारती उम्मीदवार डोनाल्ड ट्रंप का दावा। कहा, इलेक्शन जीत गया तो अमेरिका को नई बुलंदियों पर ले जाऊंगा। कैमला हैरिस ने कहा वो सदर बनने के लिए तैयार हैं। वोटर्स के पास मौका है, एक दहाई की नफरत और तकसीम की सियासत का सफ़ा पलट दें। वोटिंग के दौरान सिक्योरिटी के सख्त इंतजामात। इलेक्शन अमले की सिक्योरिटी के लिए 1000 पैनिक बटन का इंतजाम। व्हाइट हाउस के बाहर बाड़ लगा दी गई। फ्लोरिडा में ट्रंप के घर के बाहर इजाफी नफरी तैनात। जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने 2 माह के लिए 7 रुकनी आईनी बेंच तश्कील दे दिया। जस्टिस अमीनुद्दीन खान आईनी बेंच के सरबराह होंगे। जराये के मुताबिक चीफ जस्टिस याहिया अफरीदी, जस्टिस मंसूर अली शाह, जस्टिस मुनीब अख्तर, उमर अयूब और शिबली फराज ने जस्टिस अमीनुद्दीन के खिलाफ वोट दिया। उन्होंने आईनी बेंच की भी मुखालफत की। मुखालफत करने वालों की राय थी आईनी मुकदमात के लिए फुल कोर्ट बनाया जाए। जुडिशल कमीशन ने 7-5 के तनासब से बेंच तश्कील दिया। आईनी बेंच में पंजाब, बलोचिस्तान और सिंध से 2-2, खैबर पख्तूनख्वा से 1 जज शामिल। जस्टिस आयशा मलिक, जस्टिस नईम अख्तर अफगान, जस्टिस जमाल मंदोखेल, जस्टिस मोहम्मद अली मसर, जस्टिस हसन अजहर रिजवी और जस्टिस मुसरत हिलाली शामिल। एलामिया के मुताबिक 4 सूबों की नुमाइंदगी से बेंच के जजेस की 2 माह के लिए मंजूरी दी गई। जुडिशल कमीशन ने सेक्रेटरीट के कयाम, रूल्स बनाने का इख्तियार चेयरमैन को दे दिया। 26वीं तरमीम के खिलाफ दरख्वास्तों पर फुल कोर्ट के लिए 2 सीनियर जजेस का चीफ जस्टिस को खत। जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस मुनीब अख्तर ने लिखा, 31 अक्टूबर की कमेटी मीटिंग में फैसला हुआ था तरमीम का केस 4 नवंबर को फुल कोर्ट में लगाया जाएगा, लेकिन इसके बावजूद कॉज लिस्ट जारी नहीं हुई। खत में कहा गया, दोनों सीनियर जजेस ने 31 अक्टूबर को चीफ जस्टिस से कमेटी इजलास बुलाने का मुतालबा किया। इजलास ना बुलाने पर सेक्शन 2 के तहत हम जजेस ने खुद इजलास बुलाया और तरमीम का केस 4 नवंबर को फुल कोर्ट में लगाने का फैसला किया। मीटिंग मिनट्स रजिस्ट्रार को वेबसाइट पर जारी करने की हिदायत भी की। 2 रुकनी जजेस कमेटी का फैसला अब भी बरकरार है। फैसले पर अमल करते हुए कॉज लिस्ट जारी की जानी चाहिए। रात के अंधेरे में क़वानीन लेके आए हैं जो आइन, अदलिया और जमहूरियत के कॉफिन में आखिरी कील ठोका गया है। वो काम हुआ है जो कि पिछले 50-60 साल में नहीं हो सका। गुज़श्ता रात जो काम हुआ वो 50 साल में नहीं हुआ। पास किए गए कवानीन जमहूरियत के ताबूत में आखिरी कील है। रात की तारीकी में आइन पर हमले किए जा रहे हैं। साबिक सदर सुप्रीम कोर्ट हामिद खान की प्रेस कॉन्फ्रेंस, कहा 26वीं तरमीम के खात्मे के लिए आखिर तक लड़ेंगे। गुज़श्ता रात साबित हो गया पार्लियामेंट अब गुलामों का इदारा बन चुका है। चीफ जस्टिस से अपील है 26वीं तरमीम के खिलाफ दरख्वास्तों की जल्द समाअत करें। लाहौर हाई कोर्ट बार के सदर असद मंजूर बट का कहना है, जब भी बदनीयती पर मबनी तरमीम या कानून साजी होगी वकला रुकावट बनेंगे। पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा रजा रबानी का कहना है, गुज़श्ता रोज पार्लियामेंट की तारीख का स्याह दिन था। हुकूमत ने रूल्स मुअत्तल करके अहम कानून साजी की। कायमा कमेटियों में गौर के बाद ऐवान में बिल पेश करना चाहिए था। वादों से मुकरने और मुशावरत से फरार पर बिलावल भुट्टो हुकूमत से नाराज। बिलावल भुट्टो ने बतौर एहतजाज गुज़श्ता हफ्ते जुडिशल कमीशन से अपना नाम वापस लिया। बिलावल ने कहा, हुकूमत ने जुडिशल कमेटी में मसावी नुमाइंदगी के वादे को पूरा नहीं किया। ज़राए ने बताया, हुकूमत के साथ पीपल्स पार्टी के मुस्तकबिल का फैसला अब सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी करेगी।
بلاول وطن واپسی پر سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی کا اجلاس بلائیں گے جس میں اہم فیصلے کیے جائیں گے۔ پاکستان اور ایران کو مشرق وسطی کی صورتحال پر تشویش، وزیر اعظم شہباز شریف سے ایرانی وزیر خارجہ کی ملاقات، وزیر اعظم کی فلسطینی عوام کے خلاف اسرائیل کی جاری نسل کشی مہم اور ایران پر حملے کی مذمت۔ شہباز شریف نے کہا غزہ میں فوری طور پر جنگ بندی کی جائے۔ وزیر اعظم نے ایران کی خود مختاری اور علاقائی سالمیت کی حمایت کا اعادہ کیا۔ ایرانی وزیر خارجہ نے پاکستان کے اصولی موقف پر وزیر اعظم کا شکریہ ادا کیا۔ ایرانی وزیر خارجہ کے نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار سے بھی ملاقات، تجارت، توانائی اور بارڈر مینجمنٹ میں مزید تعاون کا اعادہ۔ دونوں رہنماؤں نے عوام کی باہمی روابط کے فروغ پر بھی زور دیا۔ دونوں وزرائے خارجہ کی فلسطین میں جاری اسرائیلی مظالم کی مذمت۔ ریٹ 22% سے یہ 15% پہ آ گئی ہے۔ ایک بڑی خوش آئند ڈیولپمنٹ ہے۔ 1300 ارب روپے اپنے قرضوں کی، اس میں کمی آئے گی، معمولی بات نہیں ہے، بہت بڑی ترمیم ہے۔ پالیسی ریٹ میں کمی سے قرضوں کے بوجھ میں 1300 ارب روپے کی کمی آئی، جو حکومت کے لیے بڑا ریلیف ہے۔ پالیسی ریٹ میں 3 ماہ سے مسلسل کمی آ رہی ہے۔ ایسے ہی بہتری آتی رہی تو معیشت اچھے طریقے سے آگے بڑھے گی۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا وفاقی کابینہ اجلاس سے خطاب، کہا پاور سیکٹر کے حوالے سے بہت اچھی خبر ہے، چاہتے ہیں عام آدمی کو ریلیف ملے، روزگار بڑھے۔ وزیر اعظم رواں ہفتے سعودی عرب اور آذربائیجان کا دورہ کریں گے۔ وفاقی کابینہ نے حج پالیسی کی بھی منظوری دے دی۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے اسلام آباد میں 2 منصوبوں کا سنگ بنیاد رکھا۔ تقریب سے خطاب میں کہا F9 فلائی اوور جو عام حالات میں 6 ماہ میں مکمل ہوتا، وزیر داخلہ اور ان کی ٹیم کی کاوشوں سے 100 دن میں مکمل ہو جائے گا، جبکہ سرینا چوک کا منصوبہ 60 دنوں میں پایہ تکمیل تک پہنچ جائے گا۔ ہماری بڑی اچھی میٹنگز ہوئی ہیں ود S&P موڈیز فچ ان واشنگٹن، ان کے ساتھ ہماری 6 مہینے سے انگیجمنٹ ہے، اسی کی بیسس پہ ایک اپ گریڈنگ ہوئی بھی ہے۔ اگلے کچھ مہینوں میں آئی سی either euro or the US market, not this fiscal year but the next fiscal year۔ پاکستان اگلے مالی سال میں یورو بانڈز متعارف کروائے گا۔ وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کہتے ہیں چند ماہ میں پاکستان کی کریڈٹ ریٹنگ B ہونے کی توقع ہے۔ کریڈٹ ریٹنگ ایجنسیز فچ، موڈیز اور S&P کے ساتھ ہماری گفتگو مثبت رہی۔ سیکیورٹیز اینڈ ایکسچینج کمیشن پاکستان کی مارگیج لانچنگ کی تقریب سے خطاب میں یہ بھی کہا کہ IMF سے $1 ارب کی کلائمیٹ فائنینسنگ کے لیے منصوبہ بہتر انداز میں پیش کرنا ہوں گے۔ کلائمیٹ فائنینسنگ پر عالمی بینک اور ایشیائی ترقیاتی بینک سے بھی بات چیت جاری ہے۔ دونوں جماعتوں کا موقف جو ہے وہ کافی قریب ہے۔ طریقہ کار پہ شاید اختلافات ہیں۔ خان صاحب نے جو کل ہونے والی لیجسلیشن ہے، جو ایکسٹینشن ہے یا اس 26ویں آئینی ترمیم ہے، ان کو یکسر مسترد کیا ہے اور انہوں نے اس کو جمہوریت کا، رول آف لا کا اور انڈیپینڈنس آف جوڈیشری کا قتل قرار دیا۔ مولانا فضل الرحمان سے PTI وفد کی ملاقات، حالیہ قانون سازی اور سیاسی صورتحال پر گفتگو۔ PTI رہنما فیصل چودھری کہتے ہیں مولانا فضل الرحمان اور ہم قانون سازی کے خلاف ایک موقف رکھتے ہیں۔ بانی PTI نے ترمیم اور بینچ جیسے اقدامات کو عدلیہ پر حملہ قرار دیا۔ مولانا فضل الرحمان سے آئندہ کے لائحہ عمل پر بات ہوئی ہے۔ سیاسی کمیٹیاں مل کر آئندہ کے لائحہ عمل کو طے کریں گی۔ توشہ خانہ 2 ریفرنس میں بشرا بی بی کی حاضری سے استثناء کی درخواست منظور۔ عدالت نے آئندہ سماعت پر بشرا بی بی کو حاضری یقینی بنانے کی ہدایت کر دی۔ ضمانت پر رہائی پانے والے اعظم آتی اٹک جیل کے باہر سے پھر گرفتار۔ انسداد دہشت گردی عدالت نے 2 روزہ جسمانی ریمانڈ پر ٹیکسلا پولیس کے حوالے کر دیا۔ آلودہ ترین شہروں میں لاہور کا پہلا نمبر برقرار، ایئر کوالٹی انڈیکس 609 ریکارڈ۔ بھارتی شہر دہلی 408 AQI کے ساتھ دوسرے نمبر پر ہے۔ ملک کے آلودہ ترین شہروں میں لاہور کے بعد ملتان دوسرے نمبر پر۔